जानवर गर्मी बहुत ज़्यादा करते हैं। गर्मियों में ऐसी कौन सी खुराक, ऐसा कौन सा नुस्खा दें जिससे जानवर गर्मी कम करें। सवाल नंबर 2, हीट स्ट्रेस और हीट स्ट्रोक में क्या फ़र्क है। सवाल नंबर 3, हीट स्ट्रेस और ब्लड पैरासाइट्स यानी कि खून के कीड़े, इनमें मामूली सा फ़र्क होता है। इनको डायग्नोज किस तरह से करना है, तशखीस किस तरह से करना है, कैसे पता चलेगा कि ये गर्मी की वजह से जानवर बहुत ज़्यादा टेम्परेचर ऊपर कर गया है, हुल्ला मारना शुरू कर दिया है, या किसी खून के कीड़े ब्लड पैरासाइट की वजह से जानवर का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई हुआ है। इस तरह और भी बहुत सारे जो जानवरों के गर्मी करने के हवाले से सवालात पूछे जाते हैं कि इसको मैनेज किस तरह से करना है, ऐसा क्या करें कि जानवर गर्मी ना करें। इन तमाम सवालों के जवाब आज की वीडियो के अंदर दूंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर नुमान अली और आपकी खिदमत में एक नए सेशन के साथ हाजिर हूं। नाजरीन, सबसे पहले हमें कैसे पता चलेगा कि ये जानवर को हीट स्ट्रेस है, जानवर क्या अलामात जाहिर करता है। आमतौर पर जिन लोगों ने मवेशी रखे होते हैं उनको ये चीज़ पता होती है कि जानवर का जो बॉडी का टेम्परेचर है, दर्जा हरारत है, वो थोड़ा सा ज्यादा हो जाता है। 103.5 तक, 104 तक, 105 तक चला जाता है। लेकिन ये कब जाता है? जो दोपहर का वक्त है, 10 बजे से लेके शाम 4 बजे तक, जो मौसम ठंडा होना शुरू होता है, जानवर अपना बॉडी का टेम्परेचर भी नॉर्मल कर जाता है। दिन के वक्त में चारा बहुत कम खाता है। जो टेम्परेचर मौसम जरा ठंडा होता है माहौल का, तब जानवर खाना पीना भी सही तरीके से शुरू कर देता है। इसका क्या मतलब है कि ये जानवर को हीट स्ट्रेस था, गर्मी की शिद्दत ज्यादा थी, जिसकी वजह से जानवर ने खाना पीना चारा कम कर दिया। दूसरा क्या होता है, जानवर हुल्ला मारता है, यूं खड़ा है जानवर, आगे पीछे इस तरह हरकत जो है जानवर की वो शुरू रहती है। पसलियां, तेज सांस लेता है, पसलियां वाज़े तौर पे दिखाई देती हैं कि अब जानवर सांस ले रहा है, बाहर निकाल रहा है। ये चीज जानवर बिल्कुल सामने दिखाई देती है। ज्यादातर जानवर जो हैं वो हीट स्ट्रेस के नतीजे में खड़े रहते हैं, मुंह से रालें गिराते हैं, तेज सांस लेते हैं, दिल की धड़कन तेज होती है। तो ये वो सारी अलामात हैं जो हीट स्ट्रेस की हैं। जहां तक पूछा जाता है कि हीट स्ट्रेस और स्ट्रोक क्या है, हीट स्ट्रेस है कम दर्जे की गर्मी की जानवर पे गर्मी का असर होना, कि एक जानवर को बहुत ज्यादा गर्मी लगी है, थोड़े कम दर्जे की है, ये है हीट स्ट्रेस। अगर गर्मी का अटैक इतना ज्यादा हो गया है, जिसकी सेंसिटिविटी ज्यादा है, जो ज्यादा सिवियर है, लाइफ थ्रेटनिंग है, हीट स्ट्रोक के नतीजे में जानवर की जान भी जा सकती है। हीट स्ट्रेस थोड़े दर्जे की टेम्परेचर का होना, गर्मी का लगना, अगर इसी का दर्जा बढ़ा दें, ज्यादा गर्मी लगे, ज्यादा सिवियर अटैक हो, गर्मी का अटैक हो जानवर पे, तो इसको हम हीट स्ट्रोक कहते हैं। इसमें जानवर का जो दिमाग है वो काम करना बाजुकात छोड़ जाता है, ब्रेन डिसफंक्शन, ब्रेन डैमेज की तरफ जानवर जा सकता है। इसमें जानवर के मरने के ज्यादा चांसेस होते हैं। अच्छा, अब गर्मियों में और जो अलामात इसके अलावा जाहिर होती हैं जो पता नहीं चलता कि ये गर्मी की वजह से ही हैं, वो है लेमिनाइटिस, लंगड़ापन। जानवर अक्सर गर्मियों में लंगड़ाना शुरू कर देते हैं, उसकी वजह भी गर्मी होती है। किस तरह? जब जानवर को ज्यादा गर्मी लगेगी, हीट स्ट्रेस होगी, जानवर मुंह से रालें गिराएगा। रालों के नतीजे में जो बाइकार्बोनेट्स आयन हैं, जो हम कहते हैं अक्सर कि गर्मियों में मीठे सोडे का इस्तेमाल लाजमी करें, वो क्यों होता है? गर्मी के नतीजे में रालें निकलती हैं, रालों से बाइकार्बोनेट्स आयंस निकल जाते हैं। ये वो आयंस हैं जिन्होंने जानवर के जिस्म की पीएच को मेंटेन करके रखा होता है। जब ये निकल जाते हैं तो जानवर के जिस्म में तेजाबियत पैदा होती है। उस तेजाबियत के नतीजे में जानवर में लंगड़ापन शुरू हो जाता है, जो कि आमतौर के पता नहीं चलता कि ये लंगड़ापन है किस वजह से है। आया कि जानवर का जो नीचे खुर है वो खराब हो गए हैं, कोई अल्सर है, कोई इस तरह का मर्ज है, नीचे जख्म हो गए हैं, या किस वजह से ये लंगड़ापन है। ना बज़ाहिर जानवर को चोट लगी है, ना फिर वो चौड़े मार बीमारी की तरफ भी लोग शुरू हो जाते हैं। असल वजह क्या होती है कि गर्मी की वजह से जो रालें गिर गई, बाइकार्बोनेट साइंस निकल गए, उसकी नतीजे में जानवर की एसिडिटी जो है वो बढ़ जाती है और उसकी वजह से तेजाबियत की वजह से जानवर लंगड़ापन शुरू कर देता है। अब इसको हमने मैनेज किस तरह? अच्छा, एक और चीज, गर्मी की वजह से डायरिया भी, रिक मोशन भी बाज़ लग जाते हैं गर्मी के नतीजे में। तो ये सारी अलामात जो आपको बताई, जानवर के जिस्म में दर्जा हरारत बढ़ गया, जानवर ने दूध की पैदावार कम कर दी, जानवर ने खाना पीना कम कर दिया, एक तरफ बैठा है तो बैठा है, खड़ा है तो खड़ा है, तेज सांस ले रहा है, हुल्ला मार रहा है, होके भर रहा है, जिस तरह ये अलामात जानवर जाहिर करेगा। एसिडिटी होगी, तेजाबियत होगी, जिसकी वजह से मैदा भी डिस्टर्ब होगा, जिसकी वजह से लंगड़ापन भी होगा। तो ये सारी अलामात गर्मी की वजह से होती हैं। अब इसको
مینج کس طرح سے کرنا ہے, خوراک کیا ہونی چاہیے. سب سے جو پہلی مین چیز ہے, امپورٹنٹ چیز ہے, وہ ہے ہم جانور کو ماحول کیسا دے رہے ہیں. ٹھیک ہے, اب ماحول اس طرح سے ہے کہ سب سے جو بیسک ضرورت ہے جانور کی وہ ہے ایک ہوادار کمرہ, سایہ دار جگہ, ہوادار جگہ جہاں سے ہوا کا کراس ہو. ایک طرف سے ہوا آ رہی ہے, اگر آگے سے بند ہے کمرہ بالکل, تو یہ جانور کے لیے سوٹیبل نہیں ہے. ہوا آئے اور ہوا کا کراس ہو جائے, ہوا گزرے. اکثر لوگوں نے ایک طرف سے دیوار بند کی ہوتی ہے, تو ان کو میں کہتا ہوں یا تو دیوار ہو نا, یا دیوار اگر ہو تو اس میں جگہ جگہ سے آپ نے اینٹیں نکالی ہوں, خلا ہوں. تو یہ ایک تو ہو ہوادار جگہ, سایہ دار جگہ. دوسرے نمبر پہ اگر آپ شاور کا, اگر آپ کے پاس ولایتی جانور ہیں تو آپ کے پاس شاور ضرور ہونے چاہیے. ولایتی جانور کے نتیجے میں آپ کو شاور رکھیں, ساتھ آپ فین چلائیں. اگر نہیں آپ شاور افورڈ کرتے تو کم از کم جانور کو ایک دفعہ صبح اور ایک دفعہ شام, ایک دفعہ 10 بجے کے نزدیک جب گرمی زیادہ شروع ہونے والی ہو اس سے پہلے آپ جانور کو تازہ دم فریش کر دیں. ایک دفعہ جب گرمی ختم ہو رہی ہو 4-5 بجے کے نزدیک, تب جانور کو فریش کر دیں, تازہ دم کر دیں. یا پھر جانور کا دودھ دوہنے سے پہلے, چوائی کرنے سے پہلے اگر آپ جانور کو تازہ دم فریش کر دیں گے تب جانور 1 سے 1.5 کلو دودھ ویسے ہی بڑھا دے گا. تو یہ وہ طریقہ ہے گرمیوں میں جو آپ نے کرنا ہے. سایہ دار جگہ, ہوا کا کراس, شاور یا مسٹ فینز اگر لگ جائیں تو بہت اچھی بات ہے, نہ لگے تو صبح شام جانور کو آپ نہلوائیں ضرور. اکثر لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ گرمی میں نہلوائیں گے تو کچھ ہوگا نہیں, یہ وہ اس طرح کا کچھ نہیں ہے. اگر آپ جانور کو نہلا کے سایہ دار جگہ دے دیتے ہیں تو کوئی مسئلہ انشاءاللہ پریشانی کی بات نہیں ہے. ہم خود بھی تو نہلا کے نہا کے گرمی کے اوقات اس کے بعد سایہ دار جگہ پہ بیٹھ جاتے ہیں, اللہ کا کرم ہے, کچھ بھی ایسی بات نہیں ہے. تو آپ نہلوا سکتے ہیں, فل نہلوا کے آپ دھوپ پہ نہ جانور کو چھوڑ دیں, پھر مسئلہ ہو سکتا ہے. باقی اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے. اچھا, اب دوسرے نمبر پہ جو کا آٹا ہے جو کہ ٹھنڈا ہے. اکثر ہمارے جو جن سے ہم لوگ مخاطب ہوتے ہیں وہ ایسے لوگ ہیں جنہوں نے قلعے پہ جانور باندھے ہوئے ہیں, جو پراپر ڈیری فارمنگ ہے کارپوریٹ ڈیری سیکٹر کے اندر. دوسرے جو بڑے سیکٹر ہیں ان کے اندر ساری چیزیں بیلنس جاری ہوتی ہیں, خوراک ایک بیلنس جاری ہوتی ہے جس میں ہر چیز جانور کی ضرورت کے مطابق, ماحول کے مطابق, عمر کے مطابق جاری ہوتی ہے. لیکن ہم چونکہ ان لوگوں سے مخاطب ہیں جن کے پاس تھوڑے بہت جانور ہیں, تو وہ پھر کیا کرتے ہیں جی, جو کا آٹا آپ دے سکتے ہیں, ٹھنڈا ہوتا ہے. شکنجوی ہم خود بھی پیتے ہیں, جانوروں کو بھی ہمیں ضرور پلانی چاہیے. 4-5 لیمو جو ہیں لیمو روزانہ کی بنیاد پہ جانور کو پلانے چاہیے. گڑ شکر پانی کے اندر ملا کے ان کا استعمال کریں, یسٹ کا استعمال کریں, بائی پاس فیٹ کا استعمال کریں. یہ وہ چیزیں ہیں جو جانور کا شدید گرمی کے اندر وزن کم نہیں ہونے دیں گی. جانور منرل مکسرز کا استعمال کریں, ٹھیک ہے, جو وزن کو برقرار رکھیں گی, جانور کی بھوک کو برقرار رکھیں گی. چاہے سخت گرمی کے نتیجے میں جانور کچھ نہ کھائے دوپہر کے وقت, لیکن بھوک برقرار رہنے کی وجہ سے جو باقی اوقات ہیں, ٹھنڈے اوقات ہیں, ان کے اندر جانور جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ فیڈ انٹیک کرے, زیادہ سے زیادہ کھائے گا. رات کے وقت لائٹس جو ہے وہ آن کر رکھیں تاکہ جانور جو ہے وہ جا کے دیکھے چارے کو اور اس کے نتیجے میں چارہ جو ہے وہ جانور کھائے. تو اس طرح کی جو چیزیں ہیں, نمک کا استعمال, گڑ کا استعمال, منرل مکسر کا استعمال, بائی پاس فیٹ کا استعمال, یسٹ کا استعمال, ٹاکسن بائنڈر کا استعمال, تو یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو جانور کے استعمال میں آپ کو لانی چاہیے. اگر بہت زیادہ جانور گرمی کر رہا ہے تو پھر کیٹوجیکٹ انجیکشن کا استعمال بھی آپ کر سکتے ہیں. ساتھ کوئی ہلکی پھلکی اینٹی بایوٹک, زیادہ مہنگی نہیں, زیادہ جو ہے اپنا جو اچھی ڈرگ ہے وہ آپ کو استعمال کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آکسی ٹیٹرا سائیکلین بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں, اماکسی سلین بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں. تو اگر بہت زیادہ گرمی کر رہا ہے جانور تو ساتھ یہ استعمال کر لیں. جو بلڈ پیراسائٹس جہاں تک تعلق ہے, تو بلڈ پیراسائٹس میں بھی جانور کا ٹیمپریچر بہت زیادہ ہوتا ہے, 106 تک جاتا ہے, 5-6 تک, لیکن اس میں جانور اور علامات بھی ظاہر کرتا ہے, جس طرح پیشاب میں سے خون آنا, یہ ایک علامت ہے. بلڈ پیراسائٹس میں بیویزیا. تو اس طرح جانور کا جو جبڑے ہیں ان کا سفید ہو جانا, حیوانے کا سفید ہو جانا, پیلا ہو جانا حیوانے کا, تو یہ وہ علامات ہیں. خون کا بہت زیادہ پتلا ہو جانا جو بلڈ پیراسائٹس کے اندر آتی ہیں. لیکن ہیٹ سٹریس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ جانور گرمی کے اوقات میں کھانا پینا کم کرے گا, گرمی کے اوقات میں اپنا جو ہے وہ پانی زیادہ پیے گا, ڈھیلا ہو کے بیٹھے گا, لیکن جو ہی موسم ٹھنڈا ہوگا جانور بالکل فریش تازہ دم ہو جائے گا. تو اس طرح ڈیفرینشیٹ کر سکتے ہیں, ان کا کمپیریزن کر سکتے ہیں کہ یہ کون سی ہے بیماری ہو سکتی ہے. تو امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو سے کسی بھائی کو فائدہ ہوگا. مزید انفارمیشن سے بھرپور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیں. بہت شکریہ.